बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अबू ज़यान एक दफ़ा फिर एक नए इवेंटली रिकॉर्डिंग के साथ आपके साथ मुखातिब है। आपको अपने चैनल ज़े रिव्यूज़ पे खुशामदीद कहता हूँ। व्यूवर्स, अगस्त का महीना शुरू हो गया है। पाकिस्तान बनते तकरीबन 75 साल हो गए हैं। हमारी डायमंड जुबली जो है वो डायमंड जुबली ईयर है, 75 साल हो गए। तो इस सिलसिले में हमने एक स्पेशल एहतमाम किया है कि जो बुज़ुर्ग हमारे इस वक्त ज़िंदा है, जिन्होंने पाकिस्तान को बनते देखा, पाकिस्तान बनते हुए जो तकलीफ़ें उन्होंने देखी, वो हम उनकी तलाश में है और उनसे अच्छी अच्छी बातें, उनकी यादाश्त शेयर करना चाहते हैं। मीना वालो अस्सलाम वालेकुम। अबू ज़यान योज़ल बिया तफ्ता पखपल चैनल ज़े रिव्यूज़ बांधे हर कले वाई द अगस्त म्याश्ता ज़मीन द पाकिस्तान पिंजला समक काल दे द पिंजाव्या कालो उशो और मुंगा पदी रोज़ों की ददा से मशरानो पर तकल बंदियू द अगी पर तलाश कियो चिचा पाकिस्तान जोड़े दो लिदली दी जोड़े दिल लिदली दी द पाकिस्तान पर जोड़े दो के चिकम मुश्किलात वो द अगी न मख के चिकम मुश्किलात वो द पदे नड़े के सस हालात वो सिंग गरीबी व सिंग सख्तियाने वे न पदे बारा के नन मुंगा रगलियू और गफूर खान बाबा सारे मुलाकात उशो। अस्सलाम वालेकुम काका। वालेकुम अस्सलाम। सिंगा ले काका खै सेहत खरे दाल एहसान दे सेहत सिंगा रे बाबा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बाबा मुंगा रगली यू मुंगा वही च द पाकिस्तान द जोड़े दो सा वक्त के तासो माशाल्लाह दम रे यादाश्त दे च पाकिस्तान जोड़े दो न मख के सलो पिंज काला तासो कम हालात हु अगम तासो लिदरियू और आगे न पसम हालत तासो लिदरी न मुंगा वही च मुंगा द आगा वक्त खबरें ओके च मुंगा तना द उसनी जवानान च दे उसनी बच्ची च दे आई ते सबक वाली जी पखवाने वक्त कमू कना द पाकिस्तान न मख के जी मां सबक वेलो और दलता जमू पकड़ी के यो द्वा हिंदुआनु से द द्वा डरुनो हाजी यो मेरचन नामो द यो पगन नामो हाजी आवागा मेरचन जुई चरजराम नामो वा मुसरा स्कूल दतलो हाजी जवानी वा ख जाबम नवेल च द हिंदू दे खपेर मखयाल को जी او دا د پګن چې کوم دی نو درې ځامن وو دوی لونه وو یو خزا وا خاجي او دغه څه دی دغه چې کوم دی نو یو لوا او یو د ازو د مرچن جی نیمتو نامه د لوا خاجي او ګلبوی د خزه نامه وا او مرچن چې کوم دی نو د ملکانو په میانه کې اوسېدو د قدیر او د رشید په میانه کې اوسېدو ویل ګل کاکا هغه وخت کې ژوند دی د دی پلارو خاجي او بیا ستا بچلو شاده اغي چې د پاکستان جوړې دو نو د دې کې ډېر الګوله و جګړې وینو خلک وره غالکه مسلمان شو بس هغه ویل خه مسلمانې غم د شپې شپې وتاختې هغه چې هغه پګنم جی داغه د یو زوی جرام نام او د بل کستوري او د بل بیریرام نام و جی او یو لوري ګل کلا نام او د بل رویلای او یو خدي جم کلا نام و په دا ماته یاد دي خلک دا چې تکلیفونه ډېر زیات و هغه ټیم کې جی سلور اني ورځ د مدور هغه مبلیشن به ورته ویلو دی چغول پوری سره خاجي هغه کې به میوه ډبلو کې بندولو دی دغه ته به استوله راستوله کنه دا فوج ته خاجي نو پجاج به پجاز باندې به ورګولار ولاته جی نو هغه له به ما پلار او چې په چوټه راغلو نو هغه الته کار لاتله سالور نه ورځ به خشته پیاده بدلو پیاده برابر خاجي کاکا تاسو والد صاحب چې هغه په فوج کې आगा पर बॉर्डर क्यों अंग्रेज़ानों सारे अंग्रेज़ान जो व्यूवर्स बाबा जी जो है अपने उस वक्त की यादाश्त बता रहे हैं कि इनके जो क्लास फेलोज थे हिंदू थे, उनमें से जयराम भी एक था, फगन भी एक था और उनकी बहनें उनकी फैमिली जो है इनकी यादाश्त में अभी भी ज़िंदा है। क्या मैं पाकिस्तान से पहले लोग उनके पास जाते थे कि आप इस्लाम कबूल कर ले, लेकिन वो फिर रातों रात यहाँ से चले गए। बाबा जी बता रहे हैं कि उस वक्त बहुत सख्ती थी, हालात बहुत सख्त थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो दौर गुजर गया है। बाबाद पाकिस्तान जोड़े दो न पस यो नवे मुल्क पे वजूद करा लो वड़ांदे को हिंदुस्तान हो चिकला पाकिस्तान जोड़ शो अल्हम्दुलिल्लाह मुंगला अल्लाह पाक दा यो आज़ाद वतन राकू द आगे न पस बिया अगा शुरू की चिकम हालत हो अगा सिंगा हालत हो अगा दा से हालात च दे के यो मिर्जा सिकंदर और डॉक्टर खासिब वो दा गट अफसरान लक वजीरान शो या दा शो जी और दे मिर्जा सिकंदर च कम दे नो द खपल दे बिया फा जजुनो के नौकर को दा ग मिर्जा अनवर नाम वा हां जी هغه بیا دالته زمونږ د کلی نه بهر جی توري ماستر په پټي کې پرې وته جاس پرې وته جاس پرې وته نو پکې سوځېدل خاجي او خا غاني واغه وخت کې خو پیسې نه و او پیسې نه و ځکه چې
څلور پنځه ورځې کار به دې وکړو نو روپۍ به دې وګټله څلور انې ورځ څه شی بالکل ځکه زما پلار چې کوم دی او تره مې هغې 2 روپۍ په بارډر کې تنخوا وه 2 روپۍ نه څه جوړېږي د میاشتې بالکل او یو نیکه مې هغه به دا زمینداري کوله مونږ خو ماشومان خو هغه غریب ناجوړه سالنډۍ مرض و نو بس مونږ به یې د ګوتې نیولو چې لا بړو نو دی به په پوله راته ناست و مونږ به هغه پټو کې کار مار کول 2 مې خویندې وي او یو زوم صحیح هغه ورځو کې زما بل ورور نو بیا 12 کاله پس ما پسې یو ورور شو مشال خان نامه وه हाँ जी व्यूवर्स बाबा जी बता रहे हैं कि उस वक्त जो है 4 आने मजदूरी होती थी। आपको मैं बताता चलूं कि इस वक्त जो हमारा रुपया है यानी 100 रुपये का जो छोटा सवा हिस्सा है वो 1 रुपये होता था और 1 रुपये के फिर 16 आने हुआ करते थे। मतलब एक जो इस वक्त हमारा 100 का नोट है उसका सवा हिस्सा और फिर जो 1 रुपये का 16वां हिस्सा उसके फिर 4 आने जो है होते थे और वो 4 आने जो है वो बहुत थोड़ी रकम होती थी लेकिन मुश्किलात का दौर था अल्हम्दुलिल्लाह वो गुजर गया है। बाबा द कायद आज़म बाबा बारी के तासो खबर रासलो की जगह पेशावर तरागले कायद आज़म چې راغلی و که نه نو دی دغه د پاکستان د هغه ګوله کې راغلی و دا لګولو مغه شروع کړې وه ښه جي پاکستان ازادېدو نه مخکې راغلی و ازادېدو نه مخکې راغلی و بیا د چې کوم دی نو دا په حال کې دی ناست و دی انګریزیانو یو دغه هغه ته ویلي چې ما هغه ورته ویل ما سره وټونه وکړه ښه جي نو هغه ورځو کې خو بس ټول هم کانګرس هم د هندوانو پارټیانې وي او جي او هندوان مالدار هم وو جي نو هغه ویل ښه نو هغه به په حال کې وی ناستو مشرانو مونږ ته دا ویلې ویل حال کې ناستو هغه ویل چې ښه ده دلې وټونه شروع کړو ورغو یو سړي نه تپوس وکړو چې ته مسلمان یې که هندوی وی چې نه مسلمان یې ویلو لیکله مړه ها چې بس هغه حال کې صرف 4 که 15 کسان مسلمانان زیاتو او هندوان پکې کم نو هغه وټونه په هغه هغه व्यूअर्स एक इंटरेस्टिंग बात बाबा जी ने बताया कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब पेशावर तशरीफ़ लाए थे तो हाल में कहीं कोई गैदरिंग हुई थी जिसमें अंग्रेज़ सरकार जो उस वक्त के सरकार थे वो बैठे हुए थे तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उनके साथ बात कर रहे थे कि आप वोटिंग कर ले पाकिस्तान के मामले में तो एक जनरली बात है तो जो गिनती हुई एक बंदे से पूछा दूसरे से कि इधर से शुरू करते हैं एक बंदे से पूछा दूसरे से पूछा तीसरे से पूछा तो जो मुसलमान थे कड़े होते गए मुसलमान तो उस वक्त जो मौजूदा लोग थे उसमें गिनती के हिसाब से जो मुसलमान थे वो पाकिस्तान के हक़ में 5 वोट ज़्यादा आ गए थे। जो शमाल मगरबी सरहदी सूबा जिसको कहते थे मौजूदा खैबर पख्तूनख्वा ये जो है ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा था उस वक्त क़याम पाकिस्तान से पहले। तो आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह जिस सूबे में इस वक्त हम मौजूद है ये ब्रिटिश इंडिया का शमाल मगरबी सरहदी सूबा था जो अफ़गानिस्तान की तरफ भी था और इधर से पंजाब के साथ इसकी सरहदें मिलती थी। बाबा द क़याम पाकिस्तान नमक की दिल तक की चिकम सिकान वो सिकान हिंदुان دا ټول پکې وو دلته بالکل جایدادونه اخیستي وو ښه جي او ستا بچو له دلته د تیرهو کې نه دی جی ډېره ځمکه د هندوانو وه ښه جي او ستا بچو له اوس هم دلته دا زرګران دي بیا دې ترې نه واخیسته جی که نه جی او څه پې همداسې کابیز دي اوس هم هغه ځمکې مکې شته او خار بازار ته به چې تاسو تی نو څنګه به تلئ او خار پیاده به پنیر په جرمدو به وړېدو داسې مخامخه ښه جی او د چرګو چونګي ته به ورسېدو व्यूअर्स बाबा जी बता रहे हैं कि जब हम शहर जाते थे शहर यहाँ से तकरीबन 8 से 10 किलोमीटर दूर है तो बाबा जी बता रहे हैं कि हम यहाँ जो शेर शाह सूरी ने एक बादशाही रास्ता जिसको बोलते थे जिसको बाद में ग्रैंड ट्रंक रोड का नाम दिया गया है वहाँ से होके पैदल जाया करते थे और वहाँ से सौदा सर्फ लेके फिर पैदल ही आया करते थे। तो बाबा जी वही बता रहे खार की बाबा बस हालात वो बस हाले गोली बावी यकीन देखिए چې دام را له ګولې وچ پکې ډلې مشکې دي نیم پکې کې د هندوان هم پکې ډېر مړو مسلمانان هم پکې مړو جی او ډېر خلک چې هغې ستا بچې له شوانې پسې ګرځېده جی بدماشان به یو دی شو یقینو که ډېر هندوان ژوندي راوستي وو په المارو کې بندو راوستي وو داسې څو ځلې نو بس دغه ماتې ګوډې وي پکې نو اورې بس بابا د تاسو سره ډېر خوندورې خبرې زموږ وشوې تاسو پاکستان ولیدو او د پاکستان دومره وخت هم ولیدو او په پاکستان کې دې دوران کې ډېر نقصانات هم مونږ وکړو ډېر ښه وختونه هم راله او وختونه ورسره سره تېرېږي
नो स्तासो मौजूदा नस्ल लपारा मौजूदा चिकम कशरान दी द अगी दपारा स पैगाम दे अगी लपारा बस हम दगा गरीबाना बस न गया जिसता बच्चे लोग मजदूरी कई गिलकारे चास दकड़ी दी और टूल जमा दामन को टूल खैर सर गिलकारान दी शुक्र दे जी दगा गंदा रुना दामन दा कना रुना में गिलकारान यो मशार नाम हुआ यो जानस नाम हुआ जी बस अगी गरीबाना नु लगे तो दला द दुनिया हवारा पाने लगी और शुक्र दे दा मैंने दामन दी शुक्र दे दा यो दना कशर दे हाजी नूर दिन ला खैर मशरान दी बस द सरे पाकिस्तानी कौम द पारा स पैगाम चीज़ी तासु कम अगर सख्ती लीदली दी चे मुल्क खिदमत की द मुल्क जोड़ की दी खुपरदे गुलामी न लीदली और गुलामी न लीदली जी पाकिस्तान की जी पाकिस्तान की खुदा पाकिस्तान अफसरान तम बेमा जी और हकीमान होता है मैम हाँ जी कि पाकिस्तान की सलू की यो कसी जागा के बैसाफी गिने साफ पाकिस्तान की निश्ता सहूलतें नहीं थी लेकिन लोग अपनी मदद आपके तहत काम करते थे। आजकल सहूलतें हैं सब कुछ है लेकिन फिर भी पाकिस्तान का ये हाल है। तो हमारी बाबा जी कह रहे हैं कि मेरी आज की जो नस्ल है उनसे ये दरख्वास्त है कि आप पढ़ लिख के पाकिस्तान बनाएं, पाकिस्तान की खिदमत करें चूँकि ये पाकिस्तान हमसे है और हम पाकिस्तान से है। व्यूअर्स हमारा जो आज का व्लॉग है क़याम पाकिस्तान से लेके 2022 तक के जो हालात हैं, जो बुज़ुर्गान हैं उनसे हमारे में जो बातचीत चल रही है, जो गपशप चल रही है, उसका पहला एपिसोड आपके साथ हमने शेयर किया। अबू ज़ैन को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए बुज़ुर्ग के साथ, एक नई इवेंट पे, एक नई जगह पे। कीप वॉचिंग ज़े रिव्यूज़ विद अबू ज़ैन। अल्लाह हाफ़िज़।